अस्सलाम वालेकुम, न्यूज़ वन के साथ मैं हूं हैदर मुर्तज़ा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद क्या कहते हैं। ज़िमनी इलेक्शन की बजाय नए इंतखाबात पर मामला तय पा गए। इलेक्शन का मुतालिबा करंटीना वाले भी मान गए, सिर्फ मौलाना फजलुर रहमान रह गए। अक्टूबर में इलेक्शन की तारीख भी आ जाएगी। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद अहमद ने बड़ा दावा कर दिया। ट्वीट में लिखा, इत्तेहादियों की सियासी साख राख बन गई, ना ये अवाम में जाने के काबिल हैं, न फरार और न बाहर से बुलाने के काबिल हैं। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद ने बड़ा दावा कर दिया। ट्वीट में लिखा, इत्तेहादियों की सियासी साख राख बन गई, ना ये अवाम में जाने के काबिल हैं, न फरार न बाहर से बुलाने के काबिल। बहरान श्रीलंका से लबनान, इराक और अब पाकिस्तान की तरफ आ रहा है। इन्हीं दिनों में यूरोप में 4 हुकूमतें ख़त्म हो गई हैं। डॉलर 250, बिजली और LPG में 10 रुपए का इजाफा मार्केटें बंद करा देगा। अब खल्क़ खुदा फैसला करेगी। फॉरेन फंडिंग केस का फैसला न आया तो फिर तमाम जमातें इलेक्शन कमीशन के सामने धरना देंगी। लाडले को नवाजना था, इसलिए एक तरफा फैसला किया गया। अगर नीयत में कोई खराबी न होती तो फुल कोर्ट बनाने में कोई आड़ नहीं थी। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का कहना है, इदारे का काम आइन की तशरीह करना है, कानून साजी नहीं। अगर आपने कानून साजी करनी है तो फिर असेंबली को ताला लगा दें। मुतालबा इसलिए रिजेक्ट हुआ क्योंकि इस किस्म का यकतरफा नाइंसाफ़ी पर मबनी फ़ैसला आना था। और अगर फुल कोर्ट बन जाता तो खौफ था ना, इस वजह से फुल कोर्ट नहीं बनाया, क्योंकि ये नाइंसाफ़ी करनी थी, क्योंकि ये लाडले को नवाजना था, क्योंकि यकतरफा फ़ैसला करना था जिसमें इंसाफ का कत्ल हुआ है। और अगर नीयत में कोई ख़राबी ना होती, अगर आपने ये नाइंसाफ़ी ना करनी होती तो आपको कोई आर नहीं था। कहते जी फुल कोर्ट बनाएं, बैठें, चैलेंज करें। अदालत का काम है आइन की तशरीह करना, आइन साजी करना अदालत का काम नहीं है। और अगर आपने आइन साजी करनी है, जो कि आपने की, तो आप पार्लियामेंट को ताला लगा दें। रहनुमा PTI फवाद चौधरी ने मुतालिबा किया है कि फंडिंग केस में तीनों जमातों का फैसला इकट्ठा आना चाहिए। इस कानून का मकसद है वोटर को पता हो उनकी सियासी जमात की फंडिंग कौन कर रहा है। ट्वीट में लिखा, PTI ने 40,000 से जायद वोटर्स की तफसीलात इलेक्शन कमीशन को दी हैं। ओवरसीज पाकिस्तानी PTI की हिमायत और फंडिंग करते हैं। पाकिस्तानियों का हक है उनको मालूम हो नून लीग PP को कौन फंड करता है। अभी तक ये राज सामने क्यों नहीं आ रहा। पंजाब असेंबली में PTI और नून लीग एक मरतबा फिर आमने सामने। साबिक स्पीकर परवेज इलाही के कायदे ऐवान बनने के बाद स्पीकर की खाली सीट पर आज पंजाब असेंबली में खुफिया वोटिंग होगी। डेप्यूटी स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद पर वोटिंग भी आज होगी। PTI और नून लीग के उम्मीदवार कौन हैं, तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा न्यूज़ वन अब्बास हैदर से, जो इस वक्त पंजाब असेंबली के बाहर मौजूद हैं। जी अब्बास, बताइए इस वक्त इजलास के हवाले से क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है। जी बिल्कुल, पंजाब असेंबली में साबिक स्पीकर परवेज इलाही थे, वो क्योंकि अब कायदे ऐवान बन चुके हैं, वज़ीर आला पंजाब बन चुके हैं और अब पंजाब असेंबली में स्पीकर की सीट खाली हो गई है। इस सीट के लिए PTI की जानिब से जो नाम सामने आया है वो सिब्तैन खान का नाम सामने आया है। सिब्तैन खान क्योंकि पहले PTI की जानिब से अपोजिशन लीडर भी थे और अब PTI ने उन्हें स्पीकर के लिए नामजद किया है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग उम्मीदवार इस वक्त नज़र आ रहे हैं। दूसरी तरफ अगर बात करें नून लीग की, तो नून लीग ने अपना स्पीकर के लिए जो उम्मीदवार है उसे सैफ खोखर को जो है वो नामजद किया है। ये नून लीग और उनकी इत्तेहादी जमातें इन्हें वोट डालेंगी। तो स्पीकर का वोट बहुत आम होता है क्योंकि इसके लिए 186 वोट पूरे होने ज़रूरी हैं। दूसरी तरफ गुज़श्ता रोज़ पंजाब असेंबली में ही PTI की जानिब से जो डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली थे दोस्त मज़ारी, उनके खिलाफ अदम एतमाद की करारदाद भी पेश की, जिसे मुतफ़िका तौर पर मंजूर कर लिया गया और उस हवाले से भी आज पंजाब असेंबली में डिप्टी स्पीकर के खिलाफ वोटिंग होगी और उस वोटिंग के नतीजे में जो डिप्टी स्पीकर है उनके जाने का भी खतरा मंडरा रहा है। PTI ने नून लीग PTI ने अपनी तरफ से जो डिप्टी स्पीकर का नाम वो भी दे दिया है। वासिक कयूम नाम है उनका और वो डिप्टी स्पीकर के लिए नून लीग की तरफ से उम्मीदवार है। जबकि
جو پی ٹی آئی ہے، نون لیگ ہے، ان کی جانب سے یہ چیز سامنے آ رہی ہے کہ انہوں نے ڈپٹی اسپیکر کی سیٹ کو بچانا ہے، اور ان کے امیدوار کیونکہ پہلے سے ہی وہ جو دوست مزاری تھے وہ نون لیگ کے ساتھ تھے، تو اس وجہ سے انہوں نے دوست مزاری کی سیٹ کو بچانا ہے۔ جی آپ اس کا لیے بہت شکریہ حیدر عباس۔ سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر سماعت جاری ہے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے عدالت کو بتایا کہ وفاقی حکومت نے سینئر وکیل کی خدمات حاصل کرنے کو فیصلہ کیا ہے۔ چیف جسٹس نے دوران سماعت استفسار کیا کہ عوام کے کون سے بنیادی حقوق متاثر ہو رہے ہیں، ان کی نشاندہی کریں، یہ بھی بتائیں کون سی ترامیم ایسی ہیں جن سے نیب قانون اور کیسز متاثر ہو رہے ہیں۔ تحریک انصاف کے وکیل نے موقف اپنایا کہ احتساب کے بغیر گورننس اور جمہوریت نہیں چل سکتے، جو ترامیم آئین سے متصادم ہیں انہیں کالعدم قرار دے دیا جائے۔ چیف جسٹس نے کہا آپ آئین کی اسلامی دفعات کا حوالہ دے رہے ہیں، کرپشن یہ ہے آپ غیر قانونی کام کریں اور کسی کو فائدہ پہنچے۔ تفصیلات جانیں گے نمائندہ نیوز ون نیلم ارشد سے۔ نیلم ارشد بتائیے آج کی سماعت میں کیا ہوا؟ بالکل، آپ کو بتائیں کہ اس وقت سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر سماعت جاری ہے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں بینچ جو ہے وہ اس درخواست پر سماعت کر رہا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ دوران سماعت چیف جسٹس کی جانب سے اہم ریمارک سامنے آئے۔ کہا گیا کہ رات سے نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی پٹیشن کو پڑھا ہوں، اپنی معارضات تفصیل سے پیش کریں تاکہ ترمیم دیکھا جا سکے کہ کس طرح سے آئین سے متصادم ہے، عوام کے کون سے بنیادی حقوق متاثر ہو رہے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ اگر حکومت نیب قوانین ختم کر دیتی ہے تو آپ کی درخواست کی بنیاد کیا ہوتی ہے۔ خواجہ حارث نے جو کہ وکیل پی ٹی آئی ہیں ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ عدلیہ کی آزادی اور عوامی عہدیداروں کا احتساب آئین کی بنیادی جزو ہے، جس پر عدالت نے یہ استفسار کیا کہ کیا عدالت ختم کیا گیا نیب قانون بحال کر سکتی ہے۔ آپ کے مطابق اگر احتساب ختم ہو جائے تو چیک اینڈ بیلنس ہونا جمہوریت کے لیے ضروری ہے۔ آپ آئین کی اسلامی دفعات کا حوالہ دے رہے ہیں۔ چیف جسٹس نے دوران سماعت خواجہ حارث سے یہ استفسار بھی کیا ہے کہ کرپشن یہ ہے کہ آپ غیر قانونی کام کرو، اس سے کسی کو فائدہ پہنچے۔ کرپشن بنیادی طور پر اختیارات کا ناجائز استعمال اور خزانے کو نقصان پہنچانا ہے۔ اگر کہیں ڈیم بن رہا ہو اور کوئی لابی اس کی مخالفت کرے تو وہ قومی اثاثے کی مخالفت ہوگی۔ چیف جسٹس نے دیگر جو ججز ہیں ان کا حوالہ دیتے ہوئے یہ بھی کہا کہ سابق جج مظہر عالم کہتے رہے کہ ڈی خان کو ڈیم کی ضرورت ہے، احتساب گورننس اور حکومت چلانے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس وقت آپ کو بتائیں کہ سماعت چل رہی ہے اور دوران سماعت جو خواجہ حارث ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وکیل، ان کی طرف سے دلائل دیے جا رہے ہیں کہ کس طرح سے نیلم آپ کا بہت شکریہ۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے پی ٹی آئی کے 11 ارکان کے استعفے منظور کر لیے۔ ترجمان قومی اسمبلی کے مطابق استعفوں کے نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن کو بھیجوا دیے گئے۔ پی ٹی آئی ارکان قومی اسمبلی علی محمد خان، فضل محمد خان، شوکت علی، فخر زمان خان اور فرخ حبیب کے استعفے منظور کیے گئے ہیں۔ شیریں مزاری، شاندانہ گلزار، عبدالشکور، اعجاز شاہ، جمیل احمد خان اور اکرم چیمہ کے استعفے بھی منظور کیے جا چکے ہیں۔ پی ٹی آئی اراکین نے 11 اپریل کو استعفے دیے تھے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے علی محمد خان، فضل محمد خان، شوکت علی، فخر زمان خان اور فرخ حبیب کا استعفیٰ منظور کیا گیا ہے، اور شیریں مزاری، شاندانہ گلزار، عبدالشکور شاد کا استعفیٰ بھی منظور کر لیا گیا۔ اعجاز شاہ، جمیل احمد خان اور اکرم چیمہ کے استعفے بھی منظور کیے گئے ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے پی ٹی آئی کے 11 ارکان کے استعفے منظور کر لیے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے پی ٹی آئی کے 11 اراکین قومی اسمبلی کے استعفے منظور کر لیے ہیں اور نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن کو بھیجوا دیا گیا ہے، یہ کہنا ہے ترجمان قومی اسمبلی کا۔ پی ٹی آئی کے علی محمد خان، فضل محمد خان کے استعفے منظور کیے گئے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ نیوز ون احمد نواز۔ احمد نواز بتائیے پی ٹی آئی کے کن اراکین کے استعفے منظور کیے گئے ہیں، بقیہ اراکین کے استعفے منظور کیوں نہیں کیے گئے، اس حوالے سے ترجمان قومی اسمبلی کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل، اسپیکر قومی اسمبلی نے جو پی ٹی آئی کے ارکان اسمبلی جو استعفے دے کے گئے تھے اور گزشتہ دن جو پی ڈی ایم کے رہنماؤں کا اجلاس بھی ہوا تھا تو اس میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ مسئلہ وار جو پی ٹی آئی کے ارکان اسمبلی ہیں ان کے استعفے منظور کیے جائیں اور وہ ان کے استعفے منظور کر کے الیکشن کمیشن کو بھیج دیے جائیں تاکہ پھر ان نشستوں پر ضمنی انتخاب ہو سکے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے
11 PTI के जो अरकान असम्बली हैं उनके इस्तीफे मंजूर करके इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया और इलेक्शन कमीशन जिस डेट से स्पीकर कौमी असम्बली ने ये नशिस्तें खाली की थी उसी डेट से 60 दिन के अंदर इलेक्शन कमीशन ने ज़िमनी इंतखाबात कराने हैं। अब नेक्स्ट मरला क्या है वो उसमें फिर स्पीकर कौमी असम्बली इसके नतायज के बाद जो 60 दिन में जो PTI के जो ज़िमनी इंतखाब हो रहे हैं नशिस्तों पे इसके नतायज के बाद फिर अगले जो इस्तीफे हैं उनका ऐलान कर सकते हैं। इसके नतायज के बाद पब्लिक का रिएक्शन देखेंगे, उसके बाद फिर अगले जो इस्तीफे हैं उनका मंजूर करके वो फिर इलेक्शन कमीशन को भेजेंगे। तो इलेक्शन कमीशन जो इस्तीफे इलेक्शन कमीशन को मौसूल हो गए हैं 11 और उन पर 60 दिन के अंदर इलेक्शन कमीशन इंतखाबात कराने का पाबंद है। जी बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। रुपया ज़वाल पजीर है, हुकूमत का रद्द अमल सिर्फ इक़्तिदार से चिमटे रहना है। पाकिस्तान के लिए तबाह कुन सूरत हाल पैदा हो रही है, हुकूमत को परवाह नहीं। गुज़िश्ता 2 हफ्ते में ज़र मुबादला के ज़खायर $1.2 बिलियन कम हो गए। PTI रहनुमा असद उमर का ट्वीट, कहा चीन से $2.3 बिलियन में से $2 बिलियन गुज़िश्ता 4 हफ्तों में इस्तेमाल किए जा चुके। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी इस्लामाबाद में मीडिया से बातचीत कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन से मुलाकात की। इस जी MKM के भी प्रेजेंस यहाँ मौजूद है। इस मुलाकात में चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी थे और चारों इलेक्शन कमिश्नर्स भी थे, यानी पूरे इलेक्शन कमीशन से मुलाकात की। इस मुलाकात का सिर्फ एक नुक्ता था इस मुलाकात का, और वो ये था कि 8 साल से फॉरेन फंडिंग केस जो है PTI का वो इलेक्शन कमीशन में ज़ेर समात है। इंसाफ का तकाजा ये होता है कि जब कोई मसला हो उस पर फौरी तौर पर जो भी कानून है, जो भी तरीकाकार है, उसके तहत कार्रवाई की जाए। हमने ये कहा कि मुल्क का कानून, इलेक्शन का कानून ये कहता है कि इस मुल्क में कोई जमात भी किसी बैरूनी शख्स से अगर पैसा ले उसको डिक्लेयर करना पड़ता है कि किस शख्स ने पैसा दिया, कितना दिया, कब दिया। और किसी जमात को ये इख्तियार हासिल नहीं है कि वो किसी फॉरेन कंपनी से फंडिंग हासिल कर सके। इस केस में जो PTI के खिलाफ फॉरेन फंडिंग का मामला है, अकबर एस बाबर साहब ने बड़ा वाज़ेह सबूत मुहैया किया आज से 8 साल पहले। उसके बाद हर हीले और हर बहाने से PTI ने ये कोशिश की कि ये मामला ना चल सके। अपनी हुकूमत के दौरान सियासी दबाव भी डाला, इस मामले को रोकने की कोशिश की, हुकूमती दबाव भी डाला, इलेक्शन कमीशन पर दबाव भी डाला। बहरहाल हकायक को बदला नहीं जा सकता। ये एक वाज़ेह हकीकत है कि वो रिकॉर्ड जो आज इलेक्शन कमीशन के सामने है, और ये रिकॉर्ड PTI ने मुहैया नहीं किया। PTI ने 8 साल में जो रिकॉर्ड मुहैया किया है उसकी हैसियत भी आप देख लें। जो रिकॉर्ड मिला है, जिन अकाउंट्स का मिला है, वो स्टेट बैंक से जो बाहर से रिमिटेंस आई है, जो दूसरे ममालिक से पैसा आया है, उसका रिकॉर्ड है। तो यहां पर जो अकाउंट्स थे उनकी हैसियत भी आपके सामने है कि PTI ने खुद कह दी हमें इस अकाउंट का इल्म नहीं था। पार्टी के सदर अकाउंट चलाते हैं, अकाउंट का इल्म PTI को नहीं है। और सबसे बढ़कर अमेरिका में फॉरेन एजेंट के तौर पर 2
کم از کم 2 कंपनियां موجود ہیں, ایک ٹیکساس میں, ایک کیلیفورنیا میں, جن کمپنیوں کے چیئرمین کا نام عمران خان ہے. یہ کمپنیاں امریکہ میں فارن ایجنٹ کے طور پر رجسٹرڈ ہیں. ان کے پاس جو پیسہ آتا ہے وہ پیسہ وہاں پبلک ریکارڈ ہوتا ہے. آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں کہ اس فارن ایجنٹ کمپنی جس کا چیئرمین عمران خان ہے, اس نے کس سے پیسہ حاصل کیا اور کتنا پیسہ حاصل کیا. وہاں پر بھی اس ریکارڈ میں جو امریکہ میں پبلک ریکارڈ ہے اس میں بھی افراد کے نام بھی ہیں اور کمپنیوں کے نام بھی ہیں. کیا کمپنی سے پیسہ حاصل کرنا پاکستان کے قانون کے مطابق ہے؟ کمپنی سے پیسہ آپ حاصل اس لیے نہیں کر سکتے کہ اگر آپ کمپنیوں سے پیسے لیں گے تو آپ ان کے ایجنٹ بن جاتے ہیں. آپ پھر کسی سے پیسے حاصل کر کے ملک کے مفاد میں فیصلہ نہیں کریں گے, اس کمپنی کے مفاد میں فیصلہ کریں گے. اس کمپنی کے پیچھے جو اشخاص ہیں ان کے مفاد میں فیصلہ کریں گے. اسی لیے فارن جو ہمارے ملک کا قانون ہے وہ کسی فارن کمپنی سے کسی سیاسی جماعت کو پیسے لینے کی اجازت نہیں دیتا. اس ملک کا سابق وزیر اعظم ان دونوں کمپنیوں کا چیئرمین ہے, یہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے. اب ہم نے الیکشن کمیشن کو یہ کہا کہ ریکارڈ بڑا واضح ہے, فیصلہ ہم نے کرنا ہے. یہاں پر رات کے اندھیرے میں عدالتیں کھلتی ہیں جو اپنے ہی فیصلوں کی نفی کر دیتی ہیں. تو کیا یہ پاکستان کے عوام کا حق نہیں کہ ان کو معلوم ہو کہ اس ملک کی ایک بڑی سیاسی جماعت کس سے پیسے لیتی رہی ہے, کب لیتی رہی ہے, کتنے لیتی رہی ہے, اور سب سے حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس پیسے کی ایک بڑی رقم جو حاصل کی گئی وہ ملک میں نہیں آئی. وہ آج بھی باہر موجود ہے, وہ ذاتی اکاؤنٹوں میں موجود ہے. ان سوالات کا جواب کسی کے پاس ہے؟ ہر حربہ استعمال کیا پی ٹی آئی نے اور عمران خان نے کہ یہ معاملہ الیکشن کمیشن میں نہ چل سکے. ہر روز عدالتوں میں پٹیشنیں ہوئیں, اسٹے آرڈر کی کوشش کی گئی, ریکارڈ نہ دینے کی کوشش کی گئی, لیکن ہم نے یہی آج التجا کی ہے الیکشن کمیشن سے, درخواست کی ہے کہ پاکستان کے عوام کا حق ہے کہ ان کو پتہ چلے کہ عمران خان کس سے پیسے لیتے رہا اور پی ٹی آئی کس سے پیسے لے کر اس ملک میں سیاست کر رہی ہے. صرف کل کی بات ہے کہ فائنینشل ٹائم جیسے ادارے میں جس کو آپ عدالت میں لے کر جا سکتے ہیں, ان ممالک میں بھاری رقم حاصل کر سکتے ہیں, اس نے کہا اور کہ عارف نقوی صاحب جو ابراج کمپنی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر تھے, جو ایک انویسٹمنٹ بینکر تھے, انہوں نے لندن میں کرکٹ میچ کروائے اور وہاں پر کروڑوں روپے کی رقم حاصل کی ان لوگوں سے, اور ان کو بتایا گیا کہ یہ رقم جو ہے یہ چیریٹی کے کاموں میں استعمال ہوگی, یعنی عوام کی فلاح کے لیے استعمال ہوگی. اور یہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے کہ جو عارف نقوی صاحب کی کمپنی تھی جس کا نام بھوٹان کرکٹ لمیٹڈ تھا, جو کرکٹ میچ کروا کر پیسے فلاحی کاموں کے لیے اکٹھے کرتی تھی, اس کمپنی سے 55 کروڑ روپے سے زائد رقم پاکستان پی ٹی آئی اور عمران خان کے اکاؤنٹ میں بھیجی گئی. یہ سب باتیں ریکارڈ کا حصہ ہیں, اور یہ وہ ریکارڈ ہے جس کو عمران خان نے نہیں دیا. 8 سال عمران خان نے کوئی ریکارڈ نہیں دیا. یہ اسٹیٹ بینک کا ریکارڈ ہے جس کی کوئی نفی نہیں کر سکتا. ریکارڈ پر موجود ہے کہ بھوٹان سے $2.2 ملین جو آج 55 کروڑ روپیہ بنتا ہے, وہ رقم یہاں پر پی ٹی آئی اور عمران خان کے اکاؤنٹوں میں آئی ہے. یہ رقم حاصل کر کے آپ نے کیا الیکشن قوانین کی نفی نہیں کی؟ کیا آپ نے اپنے فیصلے کسی کو بیچے نہیں؟
इन कंपनियों के पीछे कौन लोग थे ये वक्त बताएगा, लेकिन हकीकत ये है कि चोर जब चोरी करता है उसकी सबसे बड़ी कोशिश ये होती है कि मैं किसी न किसी तरह इस काम से निकल सकूं, रिकॉर्ड पेश ना कर सकूं, कानून की गिरफ्त से बाहर आ सकूं। तो जो 8 साल इमरान खान का अमल रहा है, जो पीटीआई का अमल रहा है, वो इस बात की वाज़ेह दलील है कि ये दूसरों से पैसा हासिल करके, ऐसी कंपनियों से जिसके मालिकान का पता नहीं है, जो इलेक्शन कानून की नफी है, पैसा हासिल किया गया और पाकिस्तान में सियासत में इस्तेमाल किया गया। तो जब आप सियासत में किसी का पैसा इस्तेमाल करेंगे तो फिर कल उसकी कीमत भी आपको अदा करनी पड़ती है, सही। और वो कीमत पाकिस्तान के अवाम अदा करते हैं। अब सवाल ये उठता है, अगर इमरान खान के हाथ साफ थे, पीटीआई के हाथ साफ थे, तो पहले दिन ही जब फॉरेन फंडिंग का केस आता कहते ये रिकॉर्ड है, ये हमने पैसा इकट्ठा किया है, ये लो इलेक्शन कमीशन, ये अब फैसला करो। 8 साल आपने हर हरबे से उस रिकॉर्ड को अवाम के सामने ना आने की कोशिश, हर हरबे से इलेक्शन कमीशन को धोखा देने की, उनके काम की नफी करने की, उनके प्रोसेस को रोकने की आपने कोशिश, हर कानूनी गैर कानूनी हरबा इस्तेमाल किया। आज भी आप देखते होंगे कि इमरान खान हमला करता है इलेक्शन कमीशन पर, उस इलेक्शन कमीशन पर जो उसी की हुकूमत के अंदर बना था। हमला इसलिए करता है कि उसको पता है कि फॉरेन फंडिंग की हकाइक क्या है, उसको पता है कि इस मुल्क का हर इलेक्शन का कानून उसने तोड़ा है, हर फंडिंग का कानून तोड़ा है। इन सवालात के जवाब सिर्फ इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट में आएंगे। स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट आपके सामने आई थी, हर हरबा इस्तेमाल किया गया कि वो रिपोर्ट अवाम के सामने ना आ सके। उसी रिपोर्ट की बुनियाद पर मजीद कार्रवाई हुई है। इसलिए इमरान खान की कोशिश ये है कि मैं गालियां निकालकर, जाती हमले करके इलेक्शन कमीशन पर दबाव डालूं कि मेरे खिलाफ रिपोर्ट शाया ना हो। हमने आज इलेक्शन कमीशन को सिर्फ एक बात की है कि आपकी जिम्मेदारी है पाकिस्तान के अवाम के सामने, आपकी आईनी जिम्मेदारी है कि ये रिपोर्ट अवाम के सामने आए और इसके मुताबिक कार्रवाई हो। अच्छा सर, ये बताइए सर, पहले इलेक्शन कमीशन के साथ मुलाकात हुई है, उसमें आउटकम क्या रहा है? आउटकम नहीं होता। हमने अपनी दरख्वास्त उनके सामने रखी है कि ये पाकिस्तान के अवाम का हक है कि ये रिपोर्ट उनके सामने आए और जल्द अज जल्द आए। 8 साल का अरसा गुजर गया। शायद खान राणा बस साहब, ये बताइएगा कि ये जो अकबर एस बाबर का केस है, इसमें फरीक आप नहीं है, लेकिन फैसले की डिमांड आप कर रहे हैं, नंबर 1। और सेकंड चीज, क्या इलेक्शन कमीशन खुद से ये फैसला रोक रहा है या इसके पीछे कोई हाथ है? देखिए, मैं पाकिस्तान के अवाम का नुमाइंदा हूँ, हम सियासी जमात हैं। एक सियासी जमात अगर यहूदी एजेंटों से पैसे हासिल करके सियासत कर रही है, किसी से हासिल कर रही है, हमें नहीं पता इन कंपनियों के पीछे कौन लोग हैं। मुल्क का कानून इसीलिए बनता है कि पता चले कि कौन लोगों के पैसे हासिल करके आप सियासत कर रहे हैं। हमारा इस बात से ये अवाम की जरूरत है, आज अवाम को पता चले कि जो इमरान खान सियासत करता रहे, पैसे कहां से हासिल करता रहा। ये मेरा मसला है, ये आपका मसला है, ये पाकिस्तान के अवाम का मसला है। तो हमने इलेक्शन कमीशन को यही कहा कि जल्द अज जल्द आपकी जिम्मेदारी है कि फैसला करें। शायद साहब एक बात बताइएगा कि पीटीआई का मौक़िफ़ है कि मुख्तलिफ जमातों के जो केसेस चल रहे हैं उनका इकट्ठा फैसला किया जाए फॉरेन फंडिंग के हवाले से। क्या आप इस बात से भी इत्तेफाक करते हैं कि इकट्ठे फैसला सुना दिया जाए? जी, इकट्ठे हर केस का अलहदा फैसला होता है। ये केस 8 साल से है, इसका फैसला भी सुनाया जाए, उन केसों के प्रोसेस भी मुकम्मल करके फैसले सुनाए जाए। हमें किसी और केस से गर्ज नहीं है। हम उस केस की बात कर रहे हैं जिसमें एक जमात ने हर हरबा इस्तेमाल किया इस केस के फैसले को रोकने के लिए। ये बताइएगा कब तक इलेक्शन कमिश्नर या जो इमरान है उनकी तरफ से कहा गया कि फैसला आ सकता है, कितना टाइम लग सकता है, कोई टाइम ड्यूरेशन? देखिए, उन्होंने कोई टाइम ड्यूरेशन नहीं बताई। उन्होंने कहा कि हम काम कर रहे हैं, माजी में इस पर काम में मुख्तलिफ रुकावटें आई हैं, हम जिम्मेदारी अपनी समझते हैं
اور ہم یہ فیصلہ کر کے عوام کے سامنے رکھ دیں گے. یہ ہماری آئینی ذمہ داری ہے. کون سے عوامل ہیں جس کی وجہ سے فیصلہ تاخیر کا شکار ہوا؟ عوامل میں آپ کو بتایا، عوامل یہی ہیں کہ ایک حکومت تھی جو ہر قسم کا دباؤ ڈالتی تھی الیکشن کمیشن پر، اس نے نہیں ہونے دیے، اس نے ہر قانونی حربہ استعمال کیا. اگر ان کے ہاتھ صاف ہوتے تو پہلے دن ہی ریکارڈ دیتے، یہ فیصلہ 6 مہینے میں ہو جاتا. آج 8 سال صرف عمران خان کی کوشش سے کہ یہ حقائق عوام کے سامنے نہ آئے، یہ دیر تاخیر ہوئی. نہیں، ہماری اس بارے میں کوئی بات نہیں. ہمارا صرف ایک نقطہ تھا جو بات ہو گئی. یہ اسپیکر صاحب سے سوال کریں. بہت اچھا. واحد خاقان عباسی الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. یہاں پر وقت ہوا ہے. ویلکم بیک. بلوچستان میں شدید بارشوں نے قیامت ڈھا دی. بارشوں کی تباہ کاریوں کا سلسلہ تھم نہ سکا. کان مہترزئی کے علاقے میں سیلابی ریلا خاتون اور بچوں سمیت 5 افراد کو بہا کر لے گیا. درجنوں گھر گر گئے، فصلیں سیلاب میں بہہ گئیں، متعدد افراد زخمی ہوئے. ریسکیو ٹیموں نے 2 بچوں کی لاشیں نکال لیں، دیگر کی تلاش جاری ہے. بلوچستان میں اب تک جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 113 ہو گئی. پی ڈی ایم اے کے مطابق پاک افغان سرحدی علاقوں پشین، زیارت، قلعہ سیف اللہ اور قلعہ عبداللہ میں رات سے بارش جاری ہے. ڈیمز کے سپل ویز کھولنے سے توبہ چکزئی کے علاقوں میں پانی داخل ہو گیا. کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ 5 روز گزر جانے کے بعد بھی ٹریفک کے لیے نہ کھولی جا سکی. لسبیلا میں آر سی ڈی ہائی وے پر 2 پل بہہ گئے، سینکڑوں گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں. بھارت کی آبی جارحیت بغیر اطلاع کے 1,95,000 کیوسک پانی دریائے چناب میں چھوڑ دیا. دریا کے ملحقہ علاقوں میں سیلاب کا خدشہ. اخنور کے مقام پر پانی کی سطح بلند ہو گئی. جھنگ میں دریائے چناب میں سیلابی ریلے کے باعث ایک شخص ڈوب کر جاں بحق ہو گیا. مرالہ خان کی قادر آباد کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب متوقع. سیالکوٹ، گجرانوالہ، منڈی بہاؤالدین، حافظ آباد، چنیوٹ، جھنگ، سرگودھا اور مظفر گڑھ کے علاقے متاثر ہو سکتے ہیں. پی ڈی ایم اے نے ممکنہ سیلاب کے پیش نظر ہائی لیول الرٹ جاری کر دیا، جبکہ انتظامیہ نے نشیبی علاقوں کے مکینوں کو انخلاء کا حکم دیا ہے.